अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सबको बहुत सारी खुशियां दे। अच्छा जी, चलें। आज ये शाम का टाइम है, और शाम का क्या, तकरीबन रात के मगरिब के बाद का टाइम है। तो इस्लामाबाद में शदीद किस्म की गर्मी है। तो किचन में फ़ैन है, तो वो उससे ना, अगर उसको चलाते हैं तो कुकिंग नहीं होती। तो मैं जा रही हूँ ब्रैकेट फ़ैन लेने। तो ये ब्रैकेट फ़ैन है जो मैं अभी लेके आई हूँ। ये किचन में लगवाना है, क्योंकि किचन में शदीद किस्म की गर्मी है और खाना बिल्कुल नहीं बन रहा ना। तो रात को लेके वापस आते हुए लेट हो गए थे। ये नेक्स्ट डे का आगे व्लॉग है। तो अगले दिन नाश्ते के बाद सबसे पहला काम यही हुआ था कि इसको फिट करवाए ना। तो किचन में काम करना तो आजकल इतना मुश्किल हुआ है, और ऊपर से सावन भी है। सावन में आपको पता है गर्मी भी अजीब सी होती है, हबस वाली। और पूरे घर में भी अजीब ही ना किस्म की स्मेल आती है। तो आज का टॉपिक भी यही है कि उस स्मेल से बचने के लिए हम क्या क्या करें ना। तो उस पर भी बात करेंगे। लेकिन ये ब्रैकेट फ़ैन बहुत अच्छा है। इससे ये होता है कि आपके ना जहाँ कुकिंग हो रही है ना, स्टोव, उसको नहीं हवा लगेगी, आपको ही लगेगी ना। वो जो छत पे फ़ैन लगा हुआ था उससे पूरे किचन में हवा होती है ना। तो इसलिए ये अब मैं ये वाला लेके आई हूँ। तो इसको लगवाती हूँ और उसके बाद ही सारा काम होगा। तो ये देखें, ये लग गया अभी। वो एक लड़का आया था, उसकी तो मैंने वीडियो नहीं बनाई। वो मैक्सिमम उसने मेरा ख्याल है 20 मिनट भी नहीं लगाए और लगा के चला गया। तो काफ़ी अच्छा लग गया। अब तो बर्तन धोते हुए अपनी तरफ कर लो, और वैसे खड़े हैं कुकिंग कर रहे हैं तो फिर भी इसकी साइड चेंज करके तो कर लो आराम से। ये बहुत ही अच्छा हो गया। किचन में कुकिंग करना काफ़ी आसान हो गया ना इससे। वो छत वाले पंखे से तो पूरे किचन में हवा होती थी, और फिर कुकिंग भी नहीं होती थी ना। वो खाने को कह ले कि हीट ही नहीं पहुंचती थी। तो इसलिए फिर ये वाला लेके आई हूँ ना। तो चले अभी। ये बारिश है, बारिश के बाद ना तो पूरे घर में अजीब सी ना हमक सी होती है। तो इसलिए आजकल मैं ना तकरीबन डेली पूरा घर धो देती हूँ, और उसके बाद सारे दरवाज़े खिड़कियाँ खोल देती हूँ। क्योंकि मैक्सिमम ना बाहर मौसम ऐसा होता है कि धूप नहीं भी है लेकिन हबस है, गर्मी है। तो अगर दरवाज़े खिड़कियाँ खुले हों ना तो पूरे घर में एक दफ़ा हवा लग जाए ना, तो उससे काफ़ी फ़र्क पड़ता है। एक तो ये जो धुला हुआ फर्श है ना, इससे भी खुश्क हो जाता है, और ऊपर से ना ये हमक भी नहीं आती। पूरे घर से स्मेल जो अजीब सी आती है ना, वो भी नहीं आती। सावन में ना, सावन की एक अपनी इस तरह की ना स्मेल होती है। आप भी नोट करते होंगे कि जैसे हर चीज़ गीली गीली है ना। तो उसके लिए मैं पूरे घर के ना दरवाजे खिड़कियाँ ये खोल देती हूँ। जैसे ही चाहे बादल आ रही हो ना, थोड़ा सा मौसम इस तरह का हो, तो तब भी मैं खोल देती हूँ। बादल आ रहे हैं तो हवा चल रही है साथ, वो तो बहुत ही मज़े का मौसम लगता है। अगर उसमें पूरे घर के दरवाजे खिड़कियाँ खोल दें, पूरा घर धुला हो, और बहुत अच्छा लगता है। अपने आप को भी बहुत सुकून होता है जैसे ही पूरा घर साफ़ सुथरा हो ना। तो मैं तो बस दफ़ा फ़र्श पे भी बैठ जाती हूँ इस तरह पूरा घर धो के, और ठंडा ठंडा एहसास होता है ना, ठंडक का एहसास भी होता है घर में। उतनी फिर गर्मी भी नहीं लगती ना अगर पूरा घर साफ़ सुथरा कर लें तो। कीड़े मकोड़े भी नहीं आते। जैसे कोई छोटा मोटा ज़रा गिर गया, आजकल एक नवाला भी कहीं छोटा सा गिर जाए तो उस पर भी इतनी चींटियाँ इकट्ठी हो जाती हैं। तो अगर रोज़ धुल जाए ना, तो इससे फिर कीड़े मकोड़े भी कम होते हैं। एक तो ये ज़रूर रखें कि ये सावन के महीने में ना अपने घर को एक दफ़ा धो ही दिया करें, इससे काफ़ी अच्छा होता है। हाँ, शर्त यह है कि आपके पास पानी हो। अगर ज़्यादा पानी नहीं है तो थोड़े थोड़े पानी से धो लें। इससे घर भी साफ़ हो जाता है, और इसमें स्मेल भी नहीं आती, और चूंटियाँ भी नहीं आती, कीड़े मकोड़े भी कम आते हैं। तो इस तरह अच्छे से पूरा घर में धोऊँगी, और वो गिराज गमले सारा कुछ धो के फिर आराम से बंदा बैठ जाए ना, और जल्दी जल्दी हो जाता है। पोछा लगाने के टाइम तक कि ये ऑलमोस्ट ये सारा काम हो जाता है। तो इससे घर में एक तो वो भी नहीं, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि स्मेल नहीं आएगी। दूसरा, घर पूरे को साफ़ करके खिड़कियाँ दरवाज़े खोलें, एक दफ़ा अच्छी सी हवा लगाएं, और उसके बाद ना आप कोई भी डिफ्यूज़र जला दें, एयर फ्रेशनर है तो वो कर दें। कुछ भी नहीं है तो आप लीमू काट के 2-3 जगह पे रख दें। उससे ना काफ़ी घर में अच्छी सी एक स्मेल हो जाती है ना पूरे घर की। जैसे मैं कह रही हूँ कि सावन के महीने में थोड़ा सा मसला होता है, तो वो उससे काफ़ी अच्छी स्मेल हो जाती है पूरे घर की। इसी तरह चीनी में चींटियाँ आ जाती हैं, उसमें लौंग रख दें
تو جیسے آٹا ہے آپ کے پاس ہے، پہلے تو کوشش کریں کہ گندم کا آٹا اگر پسواتے ہیں یا باہر سے لاتے ہیں تو کم سے کم لائیں، لیکن پھر بھی اگر ہے تو اس میں کوئی اس طرح کا مسئلہ ہے چونٹیوں وغیرہ کا، تو آپ اس کو نا اس میں لونگ رکھیں، تیز پات رکھیں، اس سے بھی نہیں ہوگا، اس میں سسریاں بھی نہیں آئیں گی، اور یہ بھی نہیں ہوگا نا کیڑیاں وغیرہ، اس طرح کوئی کیڑا نہیں ہوگا۔ تو سنک کے نیچے جو جگہ ہے اس کو اچھی طرح صاف ستھرا رکھیں۔ دوسرا دیکھیں کونے خدروں میں بعض دفعہ ہمارا پرانا سامان ہوتا ہے، ہم وہ پھینک دیتے ہیں، چھت پہ پھینک دیتے ہیں، ان دنوں میں کیڑے بھی بہت آتے ہیں، تو آپ کوشش کریں وہ بھی نہ ہو، اس کو کہیں باہر پھینک دیں۔ میں تو کہتی ہوں گھر میں اس طرح کی فالتو چیزیں اکٹھی کریں ہی نہ، وہ پہلے ہی باہر پھینک دیں۔ تو جیسے آپ اس طرح صاف رکھیں گی نا تو اس سے دو تین فائدے ہوں گے، ایک تو گھر سے اسمیل نہیں آئے گی، دوسرا پورے گھر میں کیڑے مکوڑے نہیں ہوں گے، کوئی اس طرح کا آج کل تو اللہ معاف کرے چھوٹے چھوٹے کیڑے اس طرح کے عجیب عجیب شکلوں والے آ رہے ہوتے ہیں نا، تو وہ کبھی گلی میں نکلو نا تو کافی نظر آتے ہیں۔ تو آپ ہر روز اگر اس طرح صاف ستھرا کریں گے نا، ہر کونا صاف کریں کہ کوئی چیز اس طرح رہے نا، اس سے ایک تو آپ کا گھر صاف ہوگا، دوسرا اس مہینے میں نا خاص کر یہ جو جولائی اگست 2 مہینے ہیں نا، ان میں آپ کیڑوں سے بھی کافی بچے رہیں گے نا۔ آپ اس طرح کی، اور ان دنوں میں تو کہتے ہیں یہ جو ڈرین ہوتے ہیں واش روم کی، ان کی بھی جالیاں اچھی طرح صاف کر کے اور ان کو ٹائٹ بند رکھیں، کیونکہ یہ عجیب سا موسم ہوتا ہے نا سلا سا، تو اس میں کیڑے مکوڑے بہت نکلتے ہیں، بعض دفعہ تو سانپ وغیرہ بھی نکل آتے ہیں۔ تو آپ اس طرح کی چیزوں کو نا کافی اچھے سے احتیاط سے رکھیں، تو اس سے کافی آپ کو، اور نا اپنے گھر کو خشک بھی جلدی کریں، جیسے میں نے کہا نا اس کو دھوئیں اور اس کے بعد نا اس پہ خشک کپڑا ضرور لگائیں، ایک تو اس طرح فرش پہ داغ دھبے بھی نہیں پڑتے، اور خشک بھی کریں، جہاں پہ بھی آپ کپڑے دھو رہے ہیں اس کو اچھی طرح خشک کر کے الماری میں رکھیں، اس سے بھی اسمیل میں کافی حد تک بچت ہوتی ہے۔ ہر چیز کو نا خشک بھی کریں، اگر دھلنا ہے نا ان دنوں میں کپڑے بھی آپ ایک دن میں پہنتے ہیں دوسرے دن نہیں پہنے جاتے، ایک دن ہر روز ہی ہر بندہ نہا رہا ہے اور کپڑے چینج کر رہا ہے، یہ اچھی بات ہے، آپ دن میں 2 دفعہ بھی نہائیں، کپڑے بھی چینج کریں، لیکن ان کو دھو کے اچھی طرح سکھا کے پھر الماری میں رکھیں، اور ان کی کپڑوں میں نا اگر نمی رہے تو پھر اس سے بھی کافی اسمیل ہوتی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، اس میں بہت ساری باتیں ایسی ہوں گی جو آپ کو پہلے پتہ ہوگا، لیکن پھر بھی میں نے جو میں کرتی ہوں ساون کے مہینے میں وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں ساری باتیں نا۔ تو اس میں یہ ہے کہ آپ کو ہر کام کے لیے بہت زیادہ چیزیں نہیں چاہیے، بس تھوڑا سا ٹائم چاہیے، اور آپ آرام سے یہ سارا کچھ ہینڈل کر سکتے ہیں اور ساون کے مہینوں کو انجوائے کر کے گزار سکتے ہیں۔ تو اسی کے بعد سارے کام سے فارغ ہو کے میں نے بنایا لنچ، تو ابھی وہی کرتی ہوں۔ تو کوشش کریں کہ اس مہینے میں نا سبزیاں زیادہ کھائیں، اور ان کے ساتھ سیلڈ کا ضرور استعمال کریں، کیونکہ یہ بھی جیسے ہر چیز کے نئے پتے نکلتے ہیں، تو کہتے ہیں اس مہینے میں خون بھی زیادہ اچھے سے صاف ہوتا ہے، تو آپ سبزیاں پھل کھائیں، گوشت کو کم سے کم کھائیں۔ اس طرح نا اگر آپ کھانے کے ساتھ سیلڈ لیتے ہیں، آج کل تو کھیرے ماشاءاللہ اتنے اچھے آئے ہوئے ہیں، کھیرے کھائیں، ٹماٹر کھائیں، بند گوبھی ہے وہ کھائیں، اس طرح کے ساتھ ضرور کھائیں نا۔ تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور کمنٹ بھی کیجیے گا، اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو بہت ساری خوشیاں دے اور ہمیشہ صحت و عافیت کے ساتھ رکھے۔ اللہ حافظ۔